वजह शोहरत सियासत और हुकूमत है जी, प्योर सियासत पॉलिटिक्स, और एक है हुकूमत। अब आगा माजिद मेरी टीम में नहीं है, बट ही सिंग्स माय सॉन्ग्स। वो तारीफ ही कर रहा होता है कि भाई उसने एक सवाल का जवाब बड़ा अच्छा दिया, मैं हैरान हूँ। बल्कि मुझे आप याद दिलाइएगा डॉक्टर साहब कि आगा माजिद से मैंने ये पूछना है, इतनी अकल तेनू किन्ने देती। उससे किसी ने एक सवाल किया कि आफ्ताब साहब तो सुना बड़े मुश्किल पसंद हैं, वो तो दूसरे को प्रॉब्लम में डाल देते हैं, उनके साथ काम करना बहुत मुश्किल है। तो उसने कहा कि हाँ मुश्किल है उसके लिए जिसे काम करना नहीं आता। ये बड़ा अच्छा जवाब था उसका। जी, आप फिल्मों में काम भी देंगे अपनी टीम को जो अच्छे कलाकार हैं? सर जो सूट करेगा ना, जो सूट करेगा उसको देंगे। जी, मेरा नाम है खुर्रम मकसूद। जी खुर्रम साहब, स्टार्ट करते हैं। जी सर, सर सवाल करेंगे और ये और शकील साहब आपस में भी अक्सर बातें कर रहे होते हैं, डिस्कस कर रहे होते हैं। सो आपने अगर कसौटी देखी है तो फिर जब आपसे सवाल करेंगे आप तभी जवाब दीजिएगा। ठीक। जी खुर्रम साहब शख्सियत मर्द है, जी, जिंदा, नहीं, एशियाई, जी, साउथ एशियन। जी, शकील साहब योर विटनेस एक जिंदा एक शख्सियत जो जिंदा नहीं है, ताल्लुक साउथ एशिया से है। अगर कोई पुरानी शख्सियत है तो जाहिर है तकसीम शकील से पहले की है, तो गो अहेड। But we can start with 50. Why जी, 50? फरूख साहब इनके इंतकाल को 50 साल से ज्यादा हो चुके हैं। नहीं, चलें फिर वापस इधर आ जाते हैं। ताल्लुक पाकिस्तान से, 1974 के बाद। एंड ही सेज ही इज अ पाकिस्तानी। जी, ताल्लुक पाकिस्तान से 1925 पे आ जाए। 25 साल का मेरे ख्याल कर लेना चाहिए। इंतकाल को 25 साल से ज्यादा हो चुका है। जी हाँ। जी, सो 1974 से 1999 के दरमियान। 1974 से 1999 के दरमियान, 74, 99, 74, 99। शकील साहब ये पॉलिटिकली एक वोलेटाइल सा अपहीवल का दौर 74, 99 के दरमियान शोबिज के हवाले से भी एक प्राइम टाइम पाकिस्तान फिल्म का इसमें है। देखा जाए तो बड़ी हद तक टीवी का भी, पीटीवी का कम से कम, पीटीवी का, नॉट टीवी का, पीटीवी का, क्योंकि पीटीवी का जो है ना आखिरी उसके जो रसूमात थे वो इस मिलेनियम के एंड तक अदा कर दी गई थी। जी, इल्म फजल से शुरू कर लें फिर क्या? मेरा ख्याल है चलें ठीक है। हाँ, खुर्रम साहब ताल्लुक इनका इल्म फजल से अब कह सकते हैं एक हद तक। एक हद तक नहीं, ये पूछना हम ये चाह रहे हैं कि बुनियादी वजह शोहरत, नहीं, तो फिर तो नहीं ना भैया। इल्म फजल से ताल्लुक वो कहते हैं है ओके एक हद तक, लेकिन वजह शोहरत ये नहीं है। ओके, वजह शोहरत सियासत और हुकूमत है। जी, देखा शकील साहब, वजह शोहरत सियासत और हुकूमत है। ताल्लुक भैया पंजाब से है। जी, अच्छा जी, सवालात डॉक्टर साहब कितने हुए? सर 9 सवाल। 9 सवाल हो गए हैं। सियासत और हुकूमत से ताल्लुक है और इल्म फजल से भी। अच्छा, सियासत जब हम कहते हैं तो इसकी एक तकसीम है, आप जानते हैं कि एक है सियासत, प्योर सियासत पॉलिटिक्स, और एक है हुकूमत, यानी वो हुकूमत में बंदा रहा हो, जी, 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 कोई जज के तौर पे, जर्नल के तौर पे, गवर्नर के तौर पे, लेकिन सियासत में नहीं। दूसरी कैटेगरी से ताल्लुक है। दोनों ही है वैसे, लेकिन जो दूसरी कैटेगरी जो है ना उसमें मैं ये कहूँगा कि ज़्यादा मतलब हाँ जी, वो दूसरी कैटेगरी में वो ज़्यादा थे, यानी प्योर पॉलिटिक्स में नहीं थे, लेकिन बाज़ लोग बदोबदी जो ले आए जाते हैं पॉलिटिक्स में, लेकिन वो ऐसे नहीं थे सर। अच्छा ऐसे नहीं थे। लेकिन आपने जो दूसरी कैटेगरी मैंने यही बताई ना कि जैसे जज, जर्नल या कोई ऐसी चीज, तो फिर वो आ गया, ऐसा ही है ना जी, तो फिर पॉलिटिक्स। शकील साहब यू हर्ड हिम, जी जी ही इज बोथ तो फिर हाँ प्राइमरीली जज। जुडिशरी से ताल्लुक था। जुडिशरी से कौन है जो आपको पॉलिटिक्स में
یا آپ کہہ جرنیل تو سکتے ہیں آپ کہ کو لا کے پروفیشن سے تعلق رکھتے تھے, اگر کوئی وکیل بھی تھے تو وہ بھی کور ہو جائیں گے. نہیں شکیل صاحب آپ پہلے ڈٹرمن کر لیں کہ جوڈیشری سے لا کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں ہے. جوڈیشری نہیں بلکہ لا کا پوچھیں کہ لا کے شعبے سے تعلق تھا تو اس میں وکیل بھی آ جائیں گے, جج بھی آ جائیں گے. جی نہیں یہ آپ نے نہیں, جب وہ آپ سے میں نے آپ کو بولا تھا مخاطب کریں گے تو وہ ایکچولی ناٹ ایمڈ ایٹ یو. آپ کو پتا ہونا چاہیے ہم آپس میں جو ڈسکشن کرتے, کیوں جی آپ لوگ تو جانتے ہیں نا ہم بہت ساری چیزیں ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کا تھا خرم صاحب نے کمال فراخ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ آپ کو. اچھا جی لیکن ہم کوشچن لے لیتے ہیں, یہ کوشچن ہمارا شمار کر لیں. انہوں نے معصومیت میں کہہ دیا کہ جی. اچھا جی جوڈیشری سے تعلق ہے ان کا, جی آپ نے ہاں جی جواب یہی ہے جوڈیشری سے. اور شکیل صاحب میں نے ایک کوشچن جو ہے نا وہ لکھوا دیا ہے, ایکچولی بنتا نہیں ہے, ان کی سزا کے طور پہ نہیں بنتا لیکن میں نے لکھوا دیا. اچھا یہ پھر باقی چیلنجز کے لیے بھی ہے. حالانکہ میں نے شروع کرنے سے پہلے بتایا تھا جب آپس میں وہ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, جب آپ نے تب جواب دینا جب آپ کو بلائیں گے, بٹ باقیوں کو نہیں ملے گا ایسے سوال. اچھا جی جوڈیشری کے معاملات جو ہیں, جوڈیشری سے کوئی پالیٹکس میں گیا ہو, شکیل صاحب یہ تو جو کارنیلیس واز لا منسٹر ایز ویل ایز جج. ہاں پہلے وہ چیف جسٹس تھے, پھر یحییٰ خان کے دور میں منسٹر بھی رہے. جی جی پھر جسٹس منیر کا بھی پوچھا جا سکتا ہے یہاں پہ. He also wrote a book. نہیں لیکن جسٹس منیر never entered into practical politics, whereas he says کہ he is a politician also, ہے نا, تو وہ یہ نہیں ہے کوئی ایسا الیکٹڈ بندہ. پالیٹیشین وہ ہوتا ہے جو پارلیمانی سیاست میں حصہ لے اور الیکٹ ہو کے آئے. پھر تو یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ نان مسلم تھے, کارنیلیس will be eliminated. نہیں کارنیلیس never contested for any seat. نہیں وہ منسٹر تو رہے گا بھائی. نہیں منسٹر تو سیاست تو نہ یہ حکومت ہے. یہ اگر آپ نے منسٹر کرنی تو کیا وہ جو سندھ کا نواز لیگی وہ جو تھا جو جج تھا, کیا نام اس کا نام کیوں نہیں لیتے آپ؟ وہ ایک پراپر مثال ہے کہ he actually died more recently. کیا نام کیا ہے؟ صدیقی. No sir, نہیں. Siddiqui was also not a politician. He was by default he was into government because he was governor. He was governor Sindh. میں ایک دوسرے کی بات کر رہا ہوں جو نواز لیگ کا بڑی دیر وہاں کا سندھ کا پریزیڈنٹ رہا ہے یار, غوث علی شاہ. شکیل صاحب یہ ہے پولیٹیشین. اگر آپ نے جوڈیشری سے کوئی نہیں اس میں وہی کارنیلیس ہی زیادہ تو پاسبلٹی ہے اس کی. سر کارنیلیس واز ناٹ اے پولیٹیشین. بھائی جان آپ کو اس سائنس کا پتہ ہے نا کہ جو ہم کہتے ہیں کہ پولیٹیشین سیاستدان وہ ہوتا ہے جو الیکشن لڑے, اس کو ووٹ ملے, وہ الیکشن ہارے, الیکشن جیتے, یہ ہوتا ہے سیاستدان. سیاستدان یہ نہیں ہوتا کہ آپ اٹھا کر اس کو گورنر لگا دیں, پریزیڈنٹ لگا دیں. پھر تو غلام اسحاق خان واز آلسو اے پولیٹیشین. نہیں مطلب انہوں نے میرا خیال الیکشن نہیں کرتا. پھر ایسا کہیں نا, پھر آپ یوں کہیں کہ تعلق حکومت سے تھا. ڈاکٹر صاحب یو شوڈ. جی سر, تو انہوں نے کہا کہہ رہے ہیں کہ دونوں کیٹیگریاں ابھی کیوں جناب دونوں ہیں, لیکن انہوں نے کہا تھا ایک زیادہ ہے جس میں گورنمنٹ ہے, زیادہ تعلق گورنمنٹ سے ہے. تو یہ میرا پوچھا جا سکتا ہے کہ نان مسلم تھے. I think it will clear up a lot of confusion. نان مسلم میں 3 بڑے ججز ہیں, دوراب پٹیل, بھگوان داس اینڈ کارنیلیس. نہیں بھگوان داس تو ابھی کل کی بات ہے. تو نہیں میرا مطلب ہے ایسے صاحب ہے جو جن کی ڈیتھ ہوئی ہے 99 سے پہلے. تو یہ تو کارنیلیس کے اس میں آتا ہے, لیکن کارنیلیس واز ناٹ اے پولیٹیشین. اچھا جناب یہ بتائیے کہ واز ہی اے نان مسلم؟ He was Muslim. He was a Muslim. شکیل صاحب we just squandered a question. اچھا ایک اور بات, صرف یس اور نو میں جواب دے. ہو سکتا ہے کہ مسلم اور نان مسلم کے علاوہ مطلب کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. سو جسٹ یس اور نو. ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے.
दुराब पटेल was a लेकिन अब तो आपने जवाब पारसी. दे दिया, that's नहीं, okay. इनके लिए बता दें, दुराब पटेल was a पारसी, भगवान दास was a Hindu, Yeah. Cornelius was a Christian. She is right. So it was actually a direct answer. Better to give just yes or no. अब तो खैर हो गया. I just want to say one thing. Who claims himself like as Muslim, I think he's a Muslim, isn't it?